आपकी बहन भी है। आपको कोई शक है इस बारे में? जनूबी हिंदुस्तान की फिल्मी सन्नत, रवि तेजा, खासतौर पर तेलुगु सिनेमा का वो नाम है जिन्हें अवामी सतह पर मास महाराजा कहा जाता है। ये लक़ब मास शोहरत नहीं बल्कि उनकी फिल्मी अंदाज, बेबाक तवानाई, आम आदमी से जुड़ी अदाकारी और मुसलसल मेहनत की अलामत है। रवि तेजा ने बगैर किसी फिल्मी पस मंजर के जद्दोजहद शुरू की और अपनी मेहनत, इस्तेकामत और गैर मामूली स्क्रीन प्रेजेंस के जरिए तेलुगु सिनेमा के सफ़े अव्वल के सितारों में जगह बनाई। रवि तेजा की पैदाइश 26 जनवरी 1968 को हुई। उनका असल नाम भोबती राजू रवि शंकर राजू है। उनके वालिद सरकारी मुलाजिम थे, इसलिए बचपन में मुख्तलिफ शहरों में क्याम करना पड़ा। इस नकल मकानी ने उनकी शख्सियत में तनूव, मुशाहिदा और जिंदगी के मुख्तलिफ रंगों को समझने की सलाहियत पैदा की। तालीम के दौरान ही रवि तेजा में कहानियां सुनाने और अदाकारी का शौक जाग उठा। वो कॉलेज के ड्रामों में हिस्सा लेते, मुकालमे याद रखते और स्टेज पर बेखौफी से खड़े होते। यही वो दिन थे जब उनके अंदर छुपा हुआ फन आहिस्ता आहिस्ता निखरने लगा। फिल्मी दुनिया में कदम रखना आसान नहीं था, खसूसन उस शख्स के लिए जिसके पास ना सिफारिश हो और ना कोई मजबूत बैकग्राउंड। रवि तेजा ने भी यही रास्ता चुना। इब्तिदा में उन्होंने असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम किया, छोटे छोटे किरदार किए, कभी नाम भी क्रेडिट्स में नुमाया ना होता, मगर वो हर मौके से सीखते रहे। ये वो जमाना था जब रवि तेजा ने फिल्मी सेट पर हर शोबे को करीब से देखा, स्क्रिप्ट राइटिंग, एडिटिंग, कैमरा वर्क और अदाकारों की तैयारी। ये सीखना बाद में उनकी अदाकारी में गहराई और हकीकत पसंदी बनकर ज़ाहिर हुआ। रवि तेजा को इब्तिदा में जिमनी किरदार मिले, अगरचा किरदार छोटे थे मगर उनकी तवानाई और मुकालमा अदायगी नुमाया हो जाती। जल्दी हिदायतकारों ने महसूस किया कि ये अदाकार स्क्रीन पर आते ही तवज्जो अपनी तरफ खींच लेता है। उनकी इब्तदाई कामयाबियों ने साबित किया कि वो मौज एक अदाकार नहीं बल्कि एक मुकम्मल परफॉर्मर है, एक ऐसा फनकार जो मज़ाक, एक्शन और जज्बात को यकजा कर सकता है। असल ब्रेक थ्रू उस वक्त आया जब रवि तेजा को मरकजी किरदार मिलने लगे। उन फिल्मों में उनका मास अपील वाज़ा नजर आया। तेज रफ्तार मुकालमे, मज़ा और आम आदमी की नुमाइंदगी, यहीं से मास महाराजा की शिनाख्त बनी। नाजरीन ने महसूस किया कि रवि तेजा उन जैसे ही हैं, गैर बनावटी, बेतकल्लुफ और सच्चे। उनकी फिल्में सिर्फ कहानियां नहीं बल्कि अवामी जज्बात की तर्जुमान बन गई। रवि तेजा की अदाकारी की सबसे बड़ी खूबी उनकी तवानाई है। वो स्क्रीन पर खामोश भी खड़े हों तो भी मुतहरिक दिखाई देते हैं। मुकालमा बोलते वक्त उनकी आवाज, लहजा और बॉडी लैंग्वेज किरदार को जिंदा कर देती है। मजा फितरी, बेसाख्ता और सूरत हाल के मुताबिक। एक्शन हकीकत पसंदाना, ताकतवर और असर अंगेज। जज्बात सादा मगर दिल को छू लेने वाले। यही इम्तजाज उन्हें हम असर अदाकारों से मुमताज करता है। रवि तेजा ने अपने कैरियर में मुतअद्दिद कामयाब फिल्में दी। हर दौर में उनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर तवज्जो का मरकज रही। उनके किरदार कभी पुलिस अफसर, कभी आम नौजवान, कभी बागी और कभी मजाहिया हीरो की सूरत में सामने आए। उन फिल्मों में न सिर्फ उनकी स्टार पावर को मजबूत किया बल्कि तेलुगु सिनेमा में मास इंटरटेनमेंट की नई तारीफ भी कायम की। हर बड़े फनकार की जिंदगी में मुश्किल दौर आता है। रवि तेजा के कैरियर में भी कुछ फिल्में तवक्कुआत पर पूरी ना उतरी। नाकदीन ने सवाल उठाए, बॉक्स ऑफिस पर बहस छिड़ गई, मगर रवि तेजा ने कभी हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने स्क्रिप्ट्स पर ज्यादा तवज्जो दी, किरदारों में तनूव लाया और साबित किया वो वक्ती कामयाबी के नहीं बल्कि तवील रेस के घोड़े हैं। रवि तेजा अपनी जाती जिंदगी को हमेशा मीडिया से दूर रखते हैं, एक खानदानी इंसान है और सादगी को तरजीह देते हैं। यही वजह है कि उनकी अवामी शबिया एक संजीदा, मेहनती और बासूल इंसान की है। रवि तेजा को मुख्तलिफ अवार्ड्स और नामजदगियां मिली। ये एजाजात उनकी मेहनत और अवामी मकबूलियत का एतराफ है, मगर उनके नजदीक सबसे बड़ा अवार्ड नाजरीन की मोहब्बत है। रवि तेजा ने तेलुगु सिनेमा में मास हीरो की नई लहर पैदा की। उनके बाद आने वाले कई अदाकारों ने उनके अंदाज से मुतासिर होकर अपने कैरियर बनाए। उन्होंने साबित किया कि सादगी, मेहनत और खलूस के साथ भी सुपरस्टार बना जा सकता है। आज भी रवि तेजा भरपूर अंदाज में फिल्मी दुनिया का हिस्सा है। उनके प्रोजेक्ट्स नाजरीन के लिए तजस्सुस का बायस बनते हैं। वो बदलते हुए वक्त के साथ खुद को ढालते हैं मगर अपनी असल शिनाख्त बरकरार रखते हैं। रवि तेजा की कहानी मौज एक अदाकार की कामयाबी नहीं बल्कि हौसले, जद्दोजहद और खुद एतमादी की दास्तान है। एक ऐसा शख्स जिसने बगैर किसी सहारे के अपनी जगह बनाई और आज लाखों दिलों पर राज कर रहा है। यही वजह है कि रवि तेजा सिर्फ एक फिल्मी सितारा नहीं बल्कि एक अलामत है। रवि तेजा की शोहरत का सफर जैसी ही बुलंदियों को छूने लगा, वैसे ही उन पर जिम्मेदारियों का बोझ भी बढ़ने लगा।
اب وہ صرف ایک اداکار نہیں رہے تھے بلکہ ایک برانڈ بن چکے تھے۔ ہر نئی فلم کے ساتھ توقعات بڑھتی گئی، ناظرین زیادہ چاہتے تھے اور ناقدین زیادہ باریک بینی سے دیکھنے لگے۔ یہ وہ مرحلہ تھا جہاں اکثر اداکار یا تو خود کو دہرانا شروع کر دیتے ہیں یا پھر خوف کا شکار ہو جاتے ہیں، مگر روی تیجا نے اس مرحلے کو ایک امتحان سمجھا، نہ کہ بوجھ۔ انہوں نے سوچ سمجھ کر سکرپٹس منتخب کرنا شروع کیے اور ہر کردار میں کچھ نیا شامل کرنے کی کوشش کی۔ ماس مہاراجا کا لقب صرف ایک نعرہ نہیں تھا بلکہ وقت کے ساتھ ایک مکمل فلمی شناخت بن گئی۔ روی تیجا نے ثابت کیا کہ ماس فلم کا مطلب صرف ایکشن نہیں بلکہ رفتار، جذبات اور مزاح اور عوامی جڑت کا حسین امتزاج ہے۔ انہوں نے اپنے ایکشن سینز میں حقیقت پسندی رکھی، مکالموں کو عام زبان میں رکھا اور اپنے کردار کو ایسا بنایا کہ ناظرین خود کو اس میں دیکھ سکیں۔ یہی وجہ تھی کہ ان کی فلمیں شہروں کے ساتھ ساتھ دیہی علاقوں میں بھی یکساں مقبول ہوئی۔ روی تیجا کی سب سے بڑی طاقت ان کا سکرپٹ سینس ہے۔ وہ کہانی کو صرف سٹار ڈوم کے زاویے سے نہیں دیکھتے بلکہ یہ جانتے ہیں کہ کردار ناظرین کے دل تک پہنچے گا یا نہیں۔ کئی مواقعوں پر انہوں نے بڑی بجٹ کی فلمیں صرف اس لیے چھوڑ دی کہ کہانی میں جان نہیں تھی۔ اس کے برعکس درمیانے بجٹ کی فلموں کو قبول کیا جو بعد میں سپر ہٹس ثابت ہوئی۔ یہ فیصلے ان کی فلمی سمجھ بوجھ کا واضح ثبوت ہیں۔ ہر کامیاب اداکار کی طرح روی تیجا کو بھی تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ کچھ فلمیں باکس آفس پر وہ مقام حاصل نہ کر سکی جس کی امید جا رہی تھی۔ میڈیا نے سوال اٹھائے، ٹرولنگ ہوئی اور بعض ناقدین نے ان کے ماس امیج کو پرانا قرار دیا، مگر روی تیجا نے کبھی زبانی جواب نہیں دیا۔ ان کا جواب ہمیشہ ایک نئی فلم، ایک مختلف کردار اور ایک بہتر پرفارمنس کی صورت میں آیا۔ یہی خاموشی ان کی سب سے بڑی طاقت بن گئی۔ زندگی نے روی تیجا کو صرف کامیابیاں ہی نہیں دی بلکہ کچھ ذاتی صدمے بھی دیے۔ ان لمحات میں انہوں نے خود کو مکمل طور پر اپنے کام میں جھونک دیا۔ فلم ان کے لیے صرف پیشہ نہیں بلکہ علاج بن گئی۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے کئی کرداروں میں ایک گہرا درد، خاموشی اور حقیقت پسندی نظر آتی ہے جو صرف اداکاری نہیں بلکہ زندگی کا تجربہ ہوتی ہے۔ آج تیلگو فلم انڈسٹری میں آنے والے کئی نوجوان اداکار روی تیجا کو اپنا آئیڈیل مانتے ہیں۔ ان کی جدوجہد، سادگی اور مستقل مزاجی نئی نسل کے لیے مشعل راہ ہے۔ روی تیجا اکثر کہتے ہیں کہ کامیابی کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا، بس محنت، صبر اور خود پر یقین ضروری ہے۔ روی تیجا کے فین فالوئنگ کسی ایک طبقے تک محدود نہیں۔ بچے ان کی توانائی سے متاثر ہوتے ہیں، نوجوان ان کے سٹائل سے اور بڑی عمر کے لوگ ان کی سادگی سے۔ فین کے ساتھ ان کا رویہ ہمیشہ عاجزانہ رہا ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ یہ محبت ان کی اصل طاقت ہے۔ یہ مرحلہ روی تیجا کی زندگی کا وہ باب ہے جہاں شہرت، تنقید، کامیابی اور ذاتی آزمائش ایک ساتھ چلتی ہے، مگر ان کا سب کے درمیان جو چیز مستقل رہتی ہے وہ ان کی محنت اور خودداری۔ روی تیجا کا فلمی سفر دراصل تیلگو سینما کی بدلتی ہوئی تاریخ کا عکس ہے۔ انہوں نے مختلف ادوار میں مختلف قسم کے کردار ادا کیے جو اس بات کا ثبوت ہیں کہ وہ خود کو وقت کے ساتھ ڈھالنے کی غیر معمولی صلاحیت رکھتے ہیں۔ روی تیجا کی کچھ فلمیں ایسی ہیں جنہوں نے نہ صرف باکس آفس پر کامیابی حاصل کی بلکہ عوامی شعور میں بھی اپنی جگہ بنائی۔ ان کرداروں میں ہمیں ایک باغی نوجوان، ایک ایماندار پولیس افسر، ایک مزاحیہ مگر سنجیدہ ہیرو اور ایک درد مند انسان نظر آتا ہے۔ باکس آفس پر روی تیجا کی فلموں کا اثر ہمیشہ قابل ذکر رہا ہے۔ ان کی فلمیں اوپننگ ڈے پر ہی ناظرین کو سینما گھروں تک کھینچ لاتی ہیں۔ یہ اعتماد پروڈیوسرز کے لیے ایک بڑی طاقت ہے۔ انہوں نے ثابت کیا سٹار پاور کے ساتھ اگر کہانی بھی مضبوط ہو تو فلم طویل عرصے تک کامیاب رہتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی کئی فلمیں ریلیز پر اچھی کارکردگی دکھاتی ہیں۔ اگرچہ روی تیجا ایوارڈز کے پیچھے نہیں بھاگتے مگر ان کی محنت کو مختلف پلیٹ فارمز پر سراہا گیا ہے۔ انہیں بہترین اداکار کی کیٹیگری میں متعدد بار نامزد کیا گیا اور کئی باوقار اعزازات بھی ملے۔ جی تو دوستو، یہ تھی ویڈیو آج کی روی تیجا کی زندگی کے بارے میں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ ملتے ایک نئی ویڈیو میں، اور چینل کو سبسکرائب دوستو لازمی کر لیجیے گا تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آج کے لیے اللہ حافظ۔